अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। दुरूद व सलाम हो हमारे आपके आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर। नाज़रीन, आप सबका यार कास्मी कुरान एकेडमी में दिल की गहराइयों से इस्तकबाल है। नाज़रीन, अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को ज़रूर दबा दें ताकि हमारी हर एक आने वाली नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए। अगर आप भी कुरान करीम पढ़ना चाहते हैं या आप अपने बच्चों को कुरान करीम पढ़ाना चाहते हैं या नाज़रा या बुनियादी तालीमात अपने बच्चों को देना चाहते हैं तो ये चैनल आपके लिए बहुत ही मुफीद है। ताइए नाज़रीन, हम मुफ़रदात को मुकम्मल कर चुके हैं कि मुफ़रदात 29 होते हैं और उन 29 हरूफ में 7 हरूफ ऐसे होते हैं जो मोटी आवाज़ में पढ़े जाते हैं जिनको हुरूफ़ मुस्तालिया कहा जाता है और इनके मखारिज भी हम और आप पढ़ चुके हैं। तो तफसील में ना जाते हुए नाज़रीन, हम एक दफ़ा मुफ़रदात को फिर से पढ़ लेते हैं। तख्ती नंबर 1, मुफ़रदात अलग अलग हरूफ़ों को मुफ़रदात कहते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू करता हूँ मैं अल्लाह के नाम से जो बड़ा मेहरबान निहायत रहम वाला है। रब्बि यस्सिर वला तुअस्सिर व तम्मिम बिल खैरी व बिका नस्तईनु या फ़त्ताहु रब्बी ज़िदनी इल्मा। मैं इसका तर्जुमा आपको पिछले सबक में बता चुका हूँ। नाज़रीन, ताइए हम पढ़ते हैं मुफ़रदात। अलिफ, बा, ता, सा, जीम, हा, खा, दाल, ज़ाल, रौ, ज़ा, सीन, शीन, सौद, ज़ौद, तौ, ज़ौ, आइन, गैन, फ़ा, क़ौफ़, काफ, लाम, मीम, नून, वाव, हा, हमज़ा, या। नाज़रीन, यहाँ पर लिखा हुआ है नुक्तों की पहचान। यहाँ पर नुक्तों की पहचान आपसे करवाई जाएंगी कि एक नुक्ते किसके नीचे होते हैं और 2 नुक्ते किसके ऊपर होते हैं, 3 नुक्ते किसके ऊपर होते हैं, 1 नुक्ता किसके ऊपर होता है, 2 नुक्ता किसके नीचे होता है, ये आपको यहाँ पर बतलानी है। तो नाज़रीन, यहाँ पर हमें ये एक बात समझ लेनी है कि वो हर्फ़ कितने हैं जिसके नीचे सिर्फ़ एक ही नुक्ता होता है, तो वो हर्फ़ 2 है जिसके नीचे सिर्फ़ एक नुक्ता होता है। और वो 2 हर्फ़ कौन से हैं वो हम देख लेते हैं। एक बा है और एक जीम है। एक बा और जीम, ये 2 हर्फ़ ऐसे हैं जिसके नीचे हमेशा सिर्फ़ एक ही नुक्ते होंगे। और जिसके ऊपर 2 नुक्ता होता है वो हर्फ़ कितने हैं वो देख लेते हैं। वो एक ता है और एक क़ौफ़ है। ये 2 हर्फ़ ऐसे हैं जिसके ऊपर हमेशा 2 नुक्ते होंगे। इसी तरह जिसके ऊपर एक नुक्ता होता है वो हर्फ़ कितने हैं, तो वो हर्फ़ 8 हैं। और वो 8 हर्फ़ कौन कौन से हैं वो हम देख लेते हैं। खा है, ज़ाल है, ज़ा है और ज़ौ है, गैन है, नून है। तो ये 8 हरूफ नाज़रीन ऐसे हैं जिसके ऊपर क्या है, एक नुक्ता होता है। खा है, ज़ा है, ज़ाल है, ज़ौद है, ज़ौ है, गैन है और फ़ा है, नून है। तो ये 8 हरूफ ऐसे हैं नाज़रीन जिसके ऊपर हमेशा एक नुक्ते होंगे। तो ये हमें जहन में रखना है कि 8 हरूफ ऐसे हैं जिसके ऊपर एक नुक्ते होते हैं और 2 हर्फ़ ऐसे हैं जिसके ऊपर 2 नुक्ता होता है, वो ता है और वो क़ौफ़ है। और जिसके नीचे एक नुक्ता होगा वो हर्फ़ कितने हैं, वो हर्फ़ 2 हैं। वो एक बा है और एक जीम है। और जिसके नीचे सिर्फ़ 2 ही नुक्ते होंगे वो हर्फ़ कितने हैं, तो वो हर्फ़ एक ही है। और वो हर्फ़ कौन से हैं, वो हर्फ़ ये या है। तो नाज़रीन, आइए नीचे पढ़ते हैं। यहाँ पे लिखा हुआ है इम्तिहान। अभी जो आप पीछे जो आप पढ़ करके अभी आ रहे हैं मुफ़रदात, तो पीछे जो पीछे जो आपने ये पढ़ा मुफ़रदात कि मुफ़रदात क्या है 29 है। और यहाँ क्या है, ये सारे मुफ़रदात क्या है तरतीब से लिखे हुए हैं। और यहाँ पर जो इम्तिहान के अंदर ये जो मुफ़रदात जो आए हैं ये बेतरतीब लिखे हुए हैं। तो
تو یہاں پر ہمیں کیا ہے اس کی پہچان کرنی ہے، یعنی جو آپ پیچھے جو مفردات پڑھ کر کے آئے ہیں یہاں پر آپ کا امتحان لیا جا رہا ہے کہ آپ یہاں پر کتنے حرف کو پہچان پا رہے ہیں، مفردات کے کتنے حروف کو یہاں پر آپ پہچان کر پا رہے ہیں، تو یہاں پر آپ کا امتحان ہوگا۔ تو ناظرین یہاں پر آپ کو یہ بتلانی ہے کہ یہ کون سے حرف ہے اور یہ کون سے حرف ہے۔ تو ناظرین آئیے ہم دیکھ لیتے ہیں، یہ کیا ہے، یہ تا ہے اور یہ طا ہے اور یہ ثا ہے اور یہ سین ہے، یہ شین ہے، یہ صاد ہے اور یہ ہا ہے اور یہ ہا ہے، یہ خا ہے اور یہ قاف ہے، یہ ذال ہے، یہ زا ہے، یہ ضاد ہے، یہ ظا ہے، یہ الف ہے، یہ عین ہے، یہ نون ہے، یہ با ہے، یہ فا ہے، یہ غین ہے، یہ یا ہے، یہ تا ہے، یہ میم ہے، یہ لام ہے، یہ دال ہے۔ تو یہاں پر ہمیں اس کی پہچان کرنی ہے، تو اس کو آپ اچھی طرح ایک دفعہ سمجھ لیجئے گا اور اس کی پہچان کر لیجئے گا۔ اگر اس کی پہچان کر لیں گے تو پھر آگے کیا ہے پڑھنا تھوڑا آسانی ہو جاتا ہے۔ آئیے آگے پڑھتے ہیں۔ مرکبات میں ملے ہوئے حروفوں کی شکلیں، یہ الف ہے اور الف کی کیا ہے یہاں پر دو شکلیں آئی ہیں، یہ الف ہے اور الف کی یہاں پر دو شکلیں آئی ہیں۔ جب آپ قرآن کریم جب آپ اس قاعدے کو مکمل کر لیں گے، جب آپ اس قاعدے کو مکمل کر لیں گے تو قرآن کریم جب آپ پڑھیں گے تو قرآن کریم پہ کہیں پر آپ دیکھیں گے الف اس طرح بنا ہوا ہوگا، کہیں پر الف اس طرح بنا ہوا ہوگا، کہیں پر الف اس طرح بنا ہوا ہوگا، یا اسی کتاب کے اندر نورانی قاعدے کے اندر یہی شکلیں آپ کو آگے ملیں گی، یہی شکلیں آپ کو یعنی یہی شکلیں آگے آئے گا۔ تو الف کی کیا ہے ناظرین دو شکلیں ہیں، با کی دو شکلیں ہیں، تا کی تین شکلیں ہیں، جیم کی ایک شکل ہے، دال کی ایک شکل ہے، عین کی دو شکلیں ہیں، فا کی دو شکلیں ہیں، کاف کی دو شکلیں ہیں، لام کی دو شکلیں ہیں، میم کی دو شکلیں ہیں، نون کی دو شکلیں ہیں، ہا کی تین شکلیں ہیں، حمزہ کی دو شکلیں ہیں، یا کی دو شکلیں ہیں۔ یعنی الف کی دو شکلیں جو ہیں کہیں پر نورانی قاعدے کے اندر سبق نمبر 2 کے اندر کہیں پر الف اس طرح بنا ہوا ہوگا، کہیں پر الف اس طرح بنا ہوا ہوگا، کہیں پر الف اس طرح بنا ہوا ہوگا، کہیں پر با آپ کو اس طرح ملے گا، کہیں پر با آپ کو اس طرح ملے گا، کہیں پر با آپ کو اس طرح ملے گا۔ اسی نورانی قاعدے کے اندر کہیں پر آپ کو تا اس طرح بنا ہوا ملے گا، کہیں پر تا اس طرح بنا ہوا ملے گا، کہیں پر تا اس طرح بنا ہوا ملے گا، کہیں پر جیم اس طرح بنا ہوا ملے گا، کہیں پر دال اس طرح بنا ہوا ملے گا، کہیں پر عین کی دو شکلیں، عین کی جو دو شکلیں ہیں تو کہیں پر عین اس طرح بنا ہوا ہوگا، کہیں پر عین اس طرح بنا ہوا ہوگا، کہیں پر عین اس طرح بنا ہوا ہوگا۔ تو جب یہاں پر آپ اس کو اچھی طرح پہچان لیں گے، اچھی طرح اس کی جب آپ پہچان کر لیں گے تو آپ آگے کے سبق میں آسانی سے آپ بتا دیں گے کہ یہ الف کی شکل ہے، یہ با کی شکل ہے، یہ تا کی شکل ہے، یہ جیم کی شکل ہے، یہ دال کی شکل ہے۔ تو ناظرین آج یہیں تک رکھتے ہیں، انشاءاللہ پھر ہم کل ایک نئے سبق کے ساتھ ملیں گے۔ اسی پر انشاءاللہ ہم اور آپ اختتام کرتے ہیں۔ اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو ضرور دبا دیں تاکہ ہماری ہر ایک آنے والی نئی ویڈیوز کی نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے۔ جزاکم اللہ خیرہ۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔